अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। कुरान करीम में मज़कूर है कि आलमी बाला में अल्लाह ताला तमाम रूहों को जमा करके उनसे ये अहद ले चुका है, अलस्तु बिरब्बिकुम, कि क्या मैं तुम्हारा रब नहीं। जिसके जवाब में तमाम अरवा ने कहा कालू बला, यानी बेशक आप ही हमारे रब हैं। इस कौलो करार के बावजूद इंसान ने करोड़ों झूठे माबूद और खुदा गढ़ लिए। बाज़ इंसानों ने सूरज की परस्तिश की तो बाज़ ने चांद की, किसी ने आग को खुदा माना तो किसी ने आसमान पर कड़कती बिजली को, और इंसानों की एक बड़ी तादाद तो खुद अपने हाथों से तख्लीक शुदा बुतों को ही अपने खुदा का दर्जा दे बैठी। इन बुतों में से कुछ तो ऐसे अजीबो गरीब थे कि जो न सिर्फ इंसानों से बातें करती बल्कि इनसे चढ़ावे और नजरानी भी तलब करती। आज इस वीडियो में हम आपको चंद ऐसे झूठे खुदाओं का अहवाल सुनाएंगे कि जिन्होंने कौमों की कौमें शिर्क में मुब्तला करके तबाह बर्बाद कर दी, जिनका तस्करा अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किया है और इनके शर से महफूज रहने की तलकीन भी फरमाई है। लात। दौरे जाहिलियत में लात अहले अरब का एक इंतहाई अहम बुत था। ये मुरब्बा शक्ल का मालिक और सफ़ेद पत्थरों से बना हुआ था। अहले अरब इस बुत की इबादत करते थे और इसे खुदाई का दर्जा देते थे। ये बुत ऐन उस जगह मौजूद था जहां आजकल मस्जिद ताइफ का बायां मीनार वाक़ है। कबीलाए बनो सकीफ लात नामी इस बुत के बहुत ज़्यादा मोतक़िद थे। तारीख़ अरब के मुताबिक जब इब्राहा का लश्कर खानाए काबा पर हमले की गर्ज से ताइफ के करीब से गुजरा तो अहले ताइफ ने उन्हें मक्का तक रहनुमाई और दीगर सहूलियात मुहैया की कि कहीं वो इनके माबूद लात की बुत को मुनहदिम न कर दें। लफ्ज़ लात के लगवी माने हैं सत्तू घोलने वाला। अहले अरब के मुताबिक ज़मानाए जाहिलियत में एक शख्स हज्जाज के लिए सत्तू तैयार करता था। इसके मर जाने के बाद अहले ताइफ ने इस चट्टान की परस्तिश शुरू कर दी जहां बैठकर वो ये काम किया करता था। रफ्ता रफ्ता ये झूठा माबूद यानी लात इस कदर मकबूल हो गया कि तमाम अरब में इसकी इबादत की जाने लगी। लात का जिक्र कुरान करीम की सूरह नजम में उज़ा और मनात के साथ हुआ है। दौरे जाहिलियत में ये तीनों अहले अरब की मुअज़्ज़ज़ तरीन देवियाँ थीं, जिन्हें वो खुदा की बेटियाँ तस्लीम करते थे। नाऊज़ु बिल्लाह। उज़ा। ज़हूर इस्लाम से कबल उज़ा अहले अरब में सबसे ज़्यादा पूजा जाने वाला बुत था। अहले अरब के मुताबिक कदीम अदवार में उज़ा एक नेक और शरीफ लड़की थी जो अहले ताइफ को एक वीरान और गैर आबाद मकान से मिली थी। रिवायत के मुताबिक जो भी इस लड़की पर बुरी नज़र डालता वो किसी न किसी आफत में मुब्तला हो जाता, इसलिए अहले ताइफ इसे खुदा की बेटी कहा करती। नाऊज़ु बिल्लाह। फिर एक दिन ये लड़की अचानक ही कहीं गायब हो गई, लेकिन अहले अरब ने मक्का और ताइफ के दरमियान मौजूद वादी नखला में एक बुत बनाकर इस लड़की की इबादत शुरू कर दी। कुरैश समेत अरब के तमाम मशहूर कबाइल उज़ा की इबादत के लिए यहाँ आते और कुर्बानी के जानवर यहाँ लाकर ज़िबा करते। उज़ा के बुत की एक ख़ास बात ये थी कि ये अपने पैरोकारों से कलाम भी करती थी, यानी ये एक बोलने वाला बुत था। दोस्तों, दर हकीकत ये इब्लीस की हामी एक जिन औरत थी जो इस मंदिर से करीब झाओ के एक दरख्त पर रहा करती। फतह मक्का के बाद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उज़ा का बुत गिराने और झाओ के इस दरख्त को काटने के लिए हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को रवाना किया। हज़रत खालिद बिन वलीद ने न सिर्फ उज़ा की उस मशहूर बुत को तोड़ दिया बल्कि उस शैतान जिन को भी कत्ल कर दिया कि जिसके बाइस ये बुत कलाम करता था। मनात। मनात भी लात और उज़ा की तरह अरबों का एक कदीम माबूद था जिसे ये लोग मौत और तकदीर का मालिक समझते थे। मनात को सरजमीनी अरब का सबसे कदीम बुत भी तस्लीम किया जाता है। मनात का मंदिर मक्का और मदीना के दरमियान कदीद नामी मकाम पर वाक़ था। यूँ तो तमाम अरब ही मनात की इबादत करता था, ताहम यसरब के दो बड़े कबीले औस और खजरज इसके बहुत ज़्यादा मोतक़िद थे। औस और खजरज में ये रिवायत थी कि जब इन कबाइल के लोग हज करके वापस लौटते तो वो अपना एहराम इसी बुत के पास आकर उतारा करती
جبکہ قبیلہ بنو ازد اور بنو غسان تو باقاعدہ منات کا حج بھی کرتے تھے۔ دور جاہلیت میں اہل مدینہ کے نزدیک حج کی تکمیل اس وقت تک ممکن ہی نہ تھی کہ جب تک منات نامی اس بت کی عبادت نہ کی جائے۔ منات نامی اس بت کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر حضرت علی نے فتح مکہ کے لیے جاتے ہوئے منہدم کر دیا تھا۔ یغوث اور یغوث، یہ تو ایک تو ابھی تک چل رہا ہے، یہ غوث یہی ہے، یغوث جس کو مشکل کشا غوث کہتا ہے نا، غوث نہ ہو تو زمین قائم نہیں رہ سکتی۔ تو یہ غوث دیکھیں کب سے ہے، کب سے چل رہا ہے، یہ نام یعنی کامن ہے۔ دوستو غالباً یہ بات اجراء مذاق کہی گئی ہے، کیونکہ قرآن مجید میں مذکور یغوث نامی اس جھوٹے خدا کا حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ سے دور دور تک کا کوئی واسطہ نہیں۔ یغوث در حقیقت حضرت ادریس علیہ السلام کے دور کے ان 5 انتہائی نیک اور عبادت گزار لوگوں میں سے ایک تھے جو اپنی قوم میں اپنی تقوی و پرہیزگاری کے باعث انتہائی مقبول تھے۔ لہٰذا ان کی قوم نے ان سے عقیدت و احترام کے اظہار کے لیے ان کی تصاویر اور مورتیاں بنا کر اپنے گھر میں رکھ لی تھیں۔ لیکن حضرت نوح علیہ السلام کا زمانہ آنے تک لوگوں نے یغوث سمیت ان 5 افراد کی عبادت کرنا شروع کر دی۔ حضرت نوح علیہ السلام ایک طویل عرصے تک اپنی قوم کو ان بتوں کی عبادت سے منع فرماتے رہے، لیکن ان کے کان پر جوں تک نہ رینگی اور یہ تمام قوم ایک سیلاب عظیم کے باعث دنیا سے مٹا دی گئی۔ صحیح بخاری کی ایک حدیث کے مطابق قوم نوح کا تو خاتمہ ہو گیا، البتہ اہل عرب نے یغوث سمیت ان کے تمام بتوں کو اپنا لیا اور ان کی عبادت شروع کر دی۔ یغوث کی لغوی معنی ہیں وہ مدد کرتا ہے۔ یہ اہل عرب میں قبیلہ طے اور قبیلہ مزہج کی بعض شاخوں کا معبود تھا۔ مزہج والوں نے یمن اور حجاز کے درمیان جرش کے مقام پر یغوث کا ایک بت نصب کر رکھا تھا جس کی شکل شیر کی تھی۔ دور جاہلیت میں اہل عرب کے بعض لوگوں کا نام بھی عبد یغوث ملتا ہے۔ یعوق، یعوق بھی ایک انتہائی قدیم دیوتا ہے جس کی عبادت حضرت نوح علیہ السلام کے دور میں ہوا کرتی تھی۔ یعوق نامی اس بت کا ذکر بھی قرآن مجید کی سورہ نوح میں باقی 4 باطل دیوتاؤں کے ساتھ ہوا ہے، جن کی پرستش دنیا کی مختلف اقوام میں کسی نہ کسی صورت میں آج بھی رائج ہے۔ اہل یمن کے علاوہ قبیلہ ہمدان کے لوگ بھی یعوق کو اپنا معبود تسلیم کرتے تھے۔ یعوق کا بت گھوڑے کی شکل کا تھا جس کی عبادت عرب میں ظہور اسلام سے پہلے تک کی جاتی تھی۔ ود، ود نامی اس دیوتا کا تعلق بھی حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے ہے، جسی محبت اور دوستی کا دیوتا تسلیم کیا جاتا ہے۔ عربوں نے ود نامی اس دیوتا کا بت دومت الجندل کے مقام پر بنا رکھا تھا۔ قبیلہ بنی کلب اور پریش کے لوگ اسے اپنا معبود تسلیم کرتے تھے۔ عرب کی تاریخی کتبات میں اسی ودم ابم کا نام بھی دیا جاتا ہے۔ بعض مورخین کے مطابق ہندوستان میں پوجا جانے والا دیوتا گنیش بھی اسی قدیم دیوتا ود کی ایک شکل ہے۔ قدیم عرب میں عبد ود نام رکھنے کا رواج بھی عام تھا۔ سوا، قرآن مجید میں سوا کا نام ایک باطل دیوتا کے طور پر درج ہے جس کی عبادت حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کیا کرتی تھی، تاہم اسلام سے قبل عربوں میں اسے ایک دیوی کے طور پر پوجا جاتا تھا۔ اس کا بت ایک عورت کی شکل کا بنایا گیا تھا جو روحات نامی علاقے میں قائم ایک مندر میں نصب تھا۔ سن 8 ہجری کے دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم پر حضرت عمرو بن العاص اس مندر کو ڈھانے کی غرض سے روانہ ہوئی اور آپ نے صدیوں سے قائم کفر و شرک کے اس مرکز کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے منہدم کر دیا۔ نصر، نصر کی لغوی معنی ہیں گدھ یا عقاب۔ نصر نامی اس باطل دیوتا کا ذکر بھی سورہ نوح کی آیت نمبر 23 میں ہوا ہے۔ اس دیوتا کا بت عرب کے علاقے بلخا میں نصب تھا جس کی شکل و صورت ایک گدھ کے جیسی تھی۔ قبیلہ حمیر کے افراد اسے اپنا معبود تسلیم کرتے تھے۔ قومی سبا کی قدیم کتبوں میں اس دیوتا کا نام نسور ملتا ہے۔
जबकि इसके मानने वालों को अहले नसूर भी कहा जाता था। नसर नामी इस झूठे माबूद की इबादत सल्तनती रोमा की अदवार में अपने उरूज पर थी। कदीम रोमन लोग इस बुत को ताकत और लाफानियत का निशान तस्लीम करती और इसकी इबादत करती थी। बाल नामी इस झूठे खुदा का जिक्र भी कुरानी मजीद की सूरह अस-साफ़ात की आयत नंबर 125 में हुआ है। हज़रत इलियास अलैहिस्सलाम की कौम इस बुत की इबादत किया करती थी, जबकि इन लोगों ने अपने शहर का नाम भी इस बुत के नाम पर यानी बाल बक रखा हुआ था। ये सोने से बना एक बुत था जिसकी लंबाई 20 इंसानी हाथों के बराबर थी। इसके खादिमों की तादाद 400 के लगभग थी, जिन्हें बाल के रसूल कहा जाता था। ये बुत नौमौलूद बच्चों की कुर्बानी के हवाले से खासा बदनाम है, क्योंकि कौमें बनी इसराइल और बाल की इबादत करने वाली दीगर कौमें यहाँ अपनी मुरादें तलब करने आती और कुर्बानी के तौर पर अपने नौमौलूद बच्चों का नजराना पेश करती, जिन्हें यहाँ मौजूद साधु आग में झोंक देते। दोस्तों, ये थे वो चंद बातिल माबूद के जिनका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में किया और क़यामत तक आने वाले इंसानों को शिर्क व गुमराही से बचने की तलकीन फरमाई। उम्मीद है कि ये वीडियो आपकी मालूमात में इजाफे का बाइस बनी होगी। अगर वाकई ऐसा है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा।